बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मोअस्सस नाज़रीन। नाज़रीन इकराम, ग़ुलामी से सरदारी तक का ये सफ़र करने वाला शख्स कौन था? जो कि ग़ुलाम था, ग़ुलाम का बेटा था, लेकिन बड़े बड़े सरदार इसके हाथ चूमते थे। वो शख्स कोई और नहीं बल्कि आशिक़े ज़ुल्फ़े रसूल हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे, जिनके मुतालिक खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि बिलाल किस कदर अच्छा आदमी है, वो तमाम मुअज़्ज़िनों का सरदार है। हज़रत बिलाल का पूरा नाम बिलाल इब्ने रबा अल हबशी था। आपके वालिद रबा हबशा के रहने वाले थे। हबशा मुल्क अरब के मगरिब में आबाद एक अफ्रीकी मुल्क है, जहाँ के लोगों का रंग अमूमन स्याह होता है। नाज़रीन इकराम, लिहाजा हज़रत बिलाल का रंग भी स्याही माइल था। ज़माना जाहिलियत में ही हज़रत बिलाल के वालिदैन मक्का में आकर यहीं बस गए थे। हज़रत बिलाल के वालिदैन हबशा के गुलामों में से थे, लिहाजा हज़रत बिलाल पैदाइशी तौर पर मक्का के कबीला बनी जमा के गुलाम थे। हज़रत बिलाल उमैया इब्न खलफ के गुलाम थे और बकरियां चराया करते थे। नाज़रीन इकराम, हस्बे मामूल जब एक दिन बकरियां चरा रहे थे तो एक आवाज़ आई कि ऐ चरवाहे, क्या तुम्हारे पास दूध है? ये आवाज़ देने वाले हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, जो अपने सफ़रो हिजर के रफ़ीक हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ गारे हिरा में मौजूद थे। नाज़रीन इकराम, हज़रत बिलाल ने आवाज़ सुनी तो करीब चले आए और अर्ज़ किया, जनाब मेरी बकरियों में कोई बकरी नहीं जो दूध देने वाली हो, इसलिए माज़रत चाहता हूँ कि आपकी तमन्ना पूरी नहीं कर सकूँगा। नाज़रीन इकराम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर इजाज़त हो तो सामने वाली बकरी को देख लिया जाए, हो सकता है इससे दूध मिल जाए। हज़रत बिलाल ने अर्ज़ की कि मुझे कोई एतराज़ नहीं, आप देख लीजिए। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इजाज़त देना तेरा काम और बकरी के थनों में दूध भर देना अल्लाह का काम है। हज़रत बिलाल ने बकरी खिदमत में पेश कर दी। रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह का नाम लेकर जब बकरी के थनों को हाथ लगाया तो बकरी के थनों से दूध जारी हो गया। इस वाक़े के बाद हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आपके करीब होने लगे। एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बिलाल से फरमाया, ऐ बिलाल, मैं अल्लाह का रसूल हूँ और अल्लाह एक है, इसका कोई शरीक नहीं, इसके बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? हज़रत बिलाल, जो पहले ही अपना दिल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे चुके थे, फ़ौरन कह उठे, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। बस इसी दिन से हज़रत बिलाल हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत कैसे असीर हुए कि आखिर सांस तक ये ताल्लुक़ कायम रहा। नाज़रीन इकराम, हज़रत बिलाल वो पहले ग़ुलाम शख्स थे जिन्होंने मक्का में अपना इस्लाम ज़ाहिर किया था। इस्लाम लाने की वजह से इन्हें सख्त अज़ियतें बर्दाश्त करनी पड़ी। हज़रत बिलाल चूँकि एक उमैया इब्न खलफ के ग़ुलाम थे जो सख्त मुशरिक और दुश्मने इस्लाम था। जब इसे मालूम हुआ कि बिलाल ने इस्लाम कबूल कर लिया है तो वो आतिश इंतकाम से भड़क उठा। नाज़रीन इकराम, इसने हज़रत बिलाल को अपने पास बुलाया और इनसे इस्तफ़सार किया कि मुझे बताया गया है कि तूने लातो मन्नात और उज़्ज़ा से मुँह फेर लिया है और कोई माबूद तलाश कर लिया है, क्या यह बात सच है? बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जवाब में फ़ौरन बोले, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन हक़ पर ईमान ले आया हूँ और इस अल्लाह को माबूद हकीकी मानता हूँ जिसने मेरे आका मौला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हक़ के साथ माबूस फरमाया है। उमैया बिन खलफ ने हज़रत बिलाल का ये बेबाकाना जवाब सुना तो सर से पाँव तक बदन में आग सी लग गई कि ग़ुलाम होते हुए इस कदर बेधड़क जवाब दे दिया। वो बर्दाश्त ना कर सका और बोला, इस दीन से बाज आ जाओ वरना शदीद अजाब से दुचार कर दूंगा। लिहाजा हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पर जुल्म का आगाज़ हुआ। तशद्दुद, अज़ियत, मारपीट, भूख प्यास, जुल्म बढ़ता रहा और हज़रत बिलाल अपनी ज़ुबान से आहद आहद पुकारते रहे। नाज़रीन इकराम, उमैया बिन खलफ आप पर बेइंतहा तशद्दुद करता और हज़रत बिलाल से कहता कि तू कह कि मैं लातो मन्नात पर ईमान लाया, मगर हज़रत बिलाल फरमाते कि मैं लातो मन्नात से बेजार हूँ। तशद्दुद बढ़ता जा रहा था। हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जुल्म सितम और तशद्दुद बर्दाश्त करते करते बेहोश हो जाते। कुछ देर के बाद जब होश संभलती तो ज़ुबान से आहद आहद के नारे बुलंद होते।
عرب کی سرزمین جو اپنی گرمی کی وجہ سے مشہور تھی، امیہ بن خلف حضرت بلال کو اس تپتی ہوئی گرمی میں زمین پر لیٹاتا اور آپ کے سینے پر بھاری پتھر رکھتا، آپ کو بہکتے ہوئے انگاروں پر لٹا دیتا۔ آپ کے بدن کی چربی پگھل پگھل کر انگارے بجھا دیا کرتی تھی، مگر آپ کی زبان مبارک سے آہد آہد کے سوا کچھ نہ نکلتا تھا۔ امیہ آپ کو کہتا کہ اب بھی تو محمد کے خدا سے باز آ جا۔ حضرت بلال فرماتے کہ مجھے اسلام اور حضور کی محبت سے دنیا کی کوئی بھی طاقت نہیں جدا کر سکتی۔ آپ کے سینے میں عشق رسول کا حقیقی چراغ روشن ہو چکا تھا۔ ناظرین اکرام، امیہ نے طیش میں آ کر ان کے گلے میں رسی ڈال دی اور انہیں مکہ کے شریر لڑکوں کے حوالے کر دیا۔ وہ بدبخت لڑکے آپ کو مکہ کی وادی میں گھسیٹتے پھرتے تھے اور تپتی ہوئی انگارہ ریت پر اوندھے منہ ڈال دیتے تھے اور آپ پر پتھروں کا گھیر لگا دیتے تھے۔ ظلم و ستم کا سلسلہ کافی عرصہ یوں ہی چلتا رہا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تماشا دیکھتے اور افسوس کرتے۔ آخر کار ان سے رہا نہ گیا تو وہ امیہ کے پاس گئے اور اس سے کہا کہ اس بیگانہ اور بیکار غلام پر اتنا ظلم و ستم مت کیا کرو۔ اگر وہ ایک خدا کی عبادت کرتا ہے تو اس میں تمہارا کیا نقصان ہے، اور اگر تم اس کے ساتھ احسان کرو گے تو وہ احسان آخرت میں تمہارے کام آئے گا۔ امیہ نے حقارت سے کہا کہ میں تمہاری خیالی یوم آخرت کا قائل نہیں ہوں، جو میرے جی میں آئے گا میں وہی کروں گا۔ ناظرین اکرام، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو تحمل سے سمجھایا کہ تم طاقتور ہو، اس مجبور غلام پر ظلم کرنا تمہاری شایان شان نہیں۔ امیہ نے جواب دیا کہ تم اس کالے غلام کے اگر اتنے ہی ہمدرد ہو تو اس کو خرید کیوں نہیں لیتے۔ ناظرین اکرام، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس پر راضی ہو گئے اور آپ کو آزاد کروا دیا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعلان کر دیا کہ بلال اب آزاد ہے اور دنیا اور آخرت میں میرا بھائی ہے۔ جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت بلال کے آزاد ہونے کی خبر ملی تو آپ بہت خوش ہوئے اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ مجھے بھی اس میں شریک کر لو۔ اس پر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ، میں تو بلال کو آزاد کروا چکا ہوں۔ حضرت بلال اپنا زیادہ وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں گزارتے تھے اور قرآن مجید کی تعلیم حاصل کرتے تھے، حکمت و دانائی کی باتیں سیکھتے اور انہیں حق سے زیادہ پھیلانے کی کوشش کرتے۔ جب ہجرت کا حکم آیا تو حضرت بلال نے بھی ہجرت کی اور مکہ سے مدینہ تشریف لے گئے۔ جب مدینہ میں مسجد نبوی کی تعمیر ہوئی تو حضرت بلال نے سب سے پہلے اذان دی اور اسلام کے سب سے پہلے مؤذن کا اعزاز بھی حاصل کیا۔ حضرت بلال کی آواز نہایت ہی بلند و بالا اور دلکش تھی۔ ان کی ایک صدا توحید کے متوالوں تک پہنچتی اور مرد اپنا کاروبار، بچے کھیل کود چھوڑ کر مسجد میں جمع ہو جاتے۔ فتح مکہ کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت بلال سے کہا کہ کعبے کی چھت پر کھڑے ہو کر اذان پڑھو۔ لہٰذا حضرت بلال نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں کس طرف منہ کروں؟ آپ نے فرمایا جدھر جدھر میں جاؤں تم بھی اسی طرح گھوم جانا۔ لہٰذا حضرت بلال نے کعبے کی چھت پر کھڑے ہو کر اذان مکمل کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد آپ شام کے شہر حلب چلے گئے۔ کہتے تھے کہ اب مدینہ میں دل نہیں لگتا۔ حضرت بلال نے ایک رات خواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کی۔ آپ نے فرمایا بلال، ایسی بھی کیا بے رخی ہے، ہم سے ملنے کیوں نہیں آتے؟ صبح ہوتے ہی آپ مدینے کی جانب روانہ ہو گئی۔ جیسے ہی حضرت بلال کی اونٹنی مدینہ شریف میں داخل ہوئی، شہر بھر میں شور مچ گیا کہ مؤذن رسول آ گئے۔ آپ سیدھے قبر رسول پر گئے، لپٹ کر زاروں قطار روئے اور کہنے لگے یا رسول اللہ، میں حاضر ہوں۔ نماز کا وقت ہوا تو صحابہ نے اصرار کیا کہ آپ اذان دیں تو آپ نے منع کر دیا۔ آخر کار امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کے اصرار پر راضی ہوئے اور اذان شروع کر دی۔ بلال نے اللہ اکبر کہا تو مدینہ منورہ میں کوہرام مچ گیا۔ لوگ گلیوں سے روتے ہوئے مسجد نبوی کی جانب چلنے لگے۔ ناظرین اکرام، جب اشہدو ان لا الہ الا اللہ اور اشہدو ان محمد رسول اللہ کہا تو ممبر رسول کی جانب نگاہیں پڑیں۔ جب ممبر رسول کو خالی دیکھا تو گش کھا کر نیچے گر گئے۔ یہ حضرت بلال کی زندگی کی آخری اذان تھی۔ سن 20 ہجری کو اس عاشق رسول نے دمشق میں وفات پائی۔ جی ہاں ناظرین اکرام، یہی ہماری
आज की वीडियो का मौजू था। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं एक ऐसी ही नई वीडियो के साथ, तब तक दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज़।